अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स कैसे हैं। यकीनन आप सब ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ इस हफ्ते की लास्ट और बहुत ही प्यारी ज़बरदस्त मज़ेदार सी एपिसोड। तो बिना टाइम ज़ाय किए चलते हैं जल्दी से एपिसोड 49 की तरफ। पारस वाइल्ड फ्लावर्स मैन बाय एस्मा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। मनान शराज को उसके घर से शाहताज आलमगीर के लोगों ने उठवाया और घर वालों की तरफ गंज करे, उनकी सांसें अलग खुश करे, हवाई फायर्स करने के साथ सख्ती से पुलिस से राब्ता ना करने की तलकीन की कि कुछ घंटों की खामोशी ही उनके और उनके हबीस बेटे के हक में बेहतर है। फिर भी शहराज साहब ने थाने खबर पहुंचाई, लेकिन आगे से इंस्पेक्टर भी शाहताज का दोस्त निकला, जिसने सिरे से ही कोई FIR ना काटते रिजवान और शहराज साहब को झूठ मूठ की तसल्ली का लॉलीपॉप थमाकर चलता कर दिया। जबकि मनान शराज को ऐसी ऐसी जगह लाते और ठुड्डे पड़े थे कि वो हिलता भी तो हल्क से दिलहराश चीखें निकलती। तुझे वार्न किया था, पर तूने शिजा को जलती बट्टी से गुजारा। बहुत गर्मी भरी है, तेरी जुर्रत कैसे हुई कि तूने शिजा को नाजायज कहा। तेरी जुबान और ये उंगलियां कटेंगी तभी मेरे सीने को सुकून पहुंचेगा। खुद शाहताज भी इस अंधेरे कमरे में दाखिल हुए और कराहते मनान को उसके सर के बालों से दबोच कर उसका चेहरा ऊपर उठाया। नाजायज तो वो है ही, बदकिरदार भी है। इतनी आशिकी उबल रही थी तो करता शादी से। अपने आशिकों को छोड़ रखा है इस खराफा ने जगह जगह कि शरीफ लोगों को यूं ज़द-ओ-कोप करे। तलाक दे दी, जान छोड़ दे मेरी मनहूस। मनान की बकवास पर शाहताज ने खींच कर मनान के मुंह पर ऐसा सुथरा हाथ मारा कि लम्हा भर इस आदमी को कुछ सुनाई देना बंद हो गया। बेटी है वो मेरी इकलौती और जायज, लेकिन तूने जो किया है इसकी तुझे बारी कीमत चुकानी पड़ेगी। मनान के लिए ये झटका थप्पड़ से कदरे बड़ा था। वट? पर वो डॉक्यूमेंट्स, वो मैसेजेस। मनान ने बड़बड़ाते कोर राज अफशा किया, जिस पर शाहताज ने उसके हल्क से सारी बात ना सिर्फ निकलवाई बल्कि उसका फोन भी अपने कब्जे में किया। इसे इसके घर फेंक आओ बेटा, तेरा कैरियर और तेरी जिंदगी अब तबाह होने वाली है। मनान गिड़गिड़ाता रहा, पर शाहताज ने उसका फोन लिया और अपने लोगों को हुक्म सादिर करते बाहर निकले। इस नंबर की सारी डिटेल चाहिए मुझे 2 दिन के अंदर अंदर। जिसने भी ये फेक डॉक्यूमेंट्स और मैसेजेस ईमेल किए, अगला कैदी वो चाहिए मुझे अपने जिंदान में, समझ गए। सर्द लहजे में शाहताज ने अपने आदमी को फोन थमाया और वहां से इसके ताबेदार इशारे पर वॉकआउट कर गए। सबसे पहले हमें जैकब मार्क से छुटकारा पाना होगा। आई नो वो तुम्हारा बाप है, लेकिन माफिया की इस दुनिया में कोई किसी का सगा नहीं। इसने तुम्हें मरवाना चाहा। तुम जवान हो, खूबसूरत हो, जोशीली हो। हम मिलकर एंडी रिंघेटा पर हुकूमत कर सकते हैं। फरीदौन को पैरासाइट के चुंगल से निकालना आसान नहीं, तभी पहले जैकब मार्क को रास्ते से हटाना होगा। इनकार की सूरत में मौत, जबकि इकरार की सूरत में तुम्हें इस्माइल शराजी की हिफाजत मिलेगी। सोच लो अच्छे से। सेरा की सोचें इस वक्त सगे पर अटकी थी। डैड जैसे भी थे, पर वो इनसे मोहब्बत करती थी, लेकिन दूसरी तरफ वो पारस और याकूत नामी इस लड़की का हश्र बिगाड़ना चाहती थी, जो इस्माइल शराजी की मदद के बिना मुमकिन न था। लिहाजा आगे खाई और पीछे कुआं वाला हिसाब था, क्योंकि दोनों तरफ तकलीफ का एक लामतनाही सिलसिला था। सोच लिया, मैं तुम्हारे साथ हूँ। डैड तुम्हारे हाथ ना भी मरे तो उनको कोई ना कोई माफिया से उठकर मार ही देगा। उनका इक़्तिदार खत्म हो चुका है और ऐसे लोग एंडी घेटा में कचरे से भी निचले दर्जे की वैल्यू रखते हैं। मैं तुमसे नहीं, पारस से डैड की मौत का इंतकाम लूंगी। उनको दर्द मत देना इस्माइल शराजी, आफ्टर ऑल वो मेरे डैड हैं। सेरा के फैसले पर इस्माइल की आंखें चमकी। उसके आगे पास्ता प्लेट रखे, वो भी साथ ही बैठा। वाइन बॉटल से अपना और सेरा का ग्लास फिल किया। तुम्हें फिक्र की जरूरत नहीं, अगर तुम मेरे साथ वफादार रही तो मे भी तुम मुझे पसंद आ जाओ। असमाल ने बहकी सी निगाह सेरा पर डाली, जो उसकी नजरों का महफूम अच्छे से समझ रही थी। पारस मेरा जुनून है, मेरी नफरत और मोहब्बत सब उसी से जुड़ा है। अगर तुम्हें मेरी वफादारी बहुत पसंद आ गई तो पारस का इख्तियार मुझे दे देना, क्योंकि मुझे एंडी रिंघेटा में रत्ती बराबर दिलचस्पी नहीं। सिंपल। तुम्हें लड़कियों की कमी नहीं इस्माइल, प्लीज मुझ पर ऐसी वैसी उम्मीद मत रखो। सेरा के उकताए लहजे पर इस्माइल ने मुस्कुराकर वाइन ग्लास सेरा की तरफ बढ़ाया। लेट्स सी, पहले तो तुम्हें स्ट्रांग होना है आज, क्योंकि मेरे लोग जैकब मार्क को खत्म करने निकल चुके हैं। वैसे भी एक आंख से काफी मुश्किल होती होगी उसे देखने में। चीयर्स। इस्माइल का मस्त कहका देखे वो भी साथ देने को मुस्कुराई, पर खुद इस्माइल शराजी उसके अंदर उठते जहरीलेपन से ना वाकिफ था। तुमने देखा वो कितने लवी डवी हैं। एक कपल को ऐसा ही होना चाहिए। हादी, जो इस वक्त अपनी शर्ट प्रेस कर रहा था, काउच पर बैठी सबील से मुखातिब हुआ। नजफ की ड्यूटी आज सारे होम डिपार्टमेंट की सफाई करवाना था, जबकि रहबर भी इसी के साथ बिजी थी। किन की बात कर रहे हो?
सबील ने गायब दिमागी से गर्दन सीधी करते हादी को देखा। रोशाने मैम और पारस सर की। हादी ने बिना पलटे ही कॉलर को प्रेस करने की नाकाम कोशिश के बीच बताया। सबील की तवज्जो उसकी बात से ज्यादा हाथों की हरकत पर थी। वो तो हीरे हैं, एक दूसरे के लिए सिर्फ मिठास। तुम खुद क्यों प्रेस कर रहे हो, किसी सर्वेंट को कह दो। सबील फोन वही मेज पर रखे उठकर करीब आई। इस डैमी के बच्चे ने कल भी मेरी शर्ट जला दी। ये तो है भी नानी का गिफ्ट। जली तो वो मेरी महबूबा रूठ जाएंगी, सो एहतियात इलाज से बेहतर है। सबील के लब मुस्कुराए क्योंकि हादी के बताने का अंदाज ही बहुत क्यूट था। अच्छा लाओ मैं कर देती हूँ, वैसे मम्मी पापा कहाँ हैं तुम्हारे हादी। सबील की ऑफर इतनी प्यारी थी कि हादी को तकल्लुफ बरतने का होश न रहा। फौरन अपनी जगह सबील के लिए छोड़कर जरा दीवार की तरफ जा खड़ा सबील को देखने लगा, जिसके हाथों ने पहली बार उसकी किसी चीज को छुआ। मन पागल सा होने लगा। बाबा की बचपन में डेथ हो गई थी तो मम्मी फिर मुझे नानी के सपोर्ट किए खुद दूसरी शादी करके चली गई, हमेशा के लिए थाईलैंड। एक मामू है जिनके 2 बच्चे हैं, दोनों मैरिड हैं। मामू ममानी नानी का ध्यान रखते हैं और मैं चेयर अप करता हूँ और वो मुझे देखकर जीती हैं। सबील ने गाहे बगाहे नजरें हादी पर डालने के बीच उसकी शर्ट काफी हद तक प्रेस कर दी। मम्मी याद नहीं आती। सबील के लहजे की उदासी लम्हे में हादी तक मुंतकिल हुई। नहीं, लापरवाह लोगों की मेरी जिंदगी में जगह नहीं रहती। तुम बताओ फैमिली में कौन कौन है। हादी ने फौरन ही मामला समेट कर सवाल किया, जिस पर सबील थकन हेज मुस्काई। मैं यतीम खाने पली हूँ। ग्रेजुएशन के बाद फारिस सुल्तान ने मुझे अडॉप्ट कर लिया एज अ सॉफ्टवेयर मेकर एक्सपर्ट, और बाकी स्टडीज मैंने एफपी की यूनी की जेर निगरानी में ही पूरी की। सबील ने उसकी शर्ट मुकम्मल प्रेस करने के साथ बात भी मुकम्मल की, जबकि हादी ने उसके हाथ से अपनी ब्लैक शर्ट लेते सबील की आंखों में पहली हसरत शिद्दत से महसूस की। इस बार वेकेशन पर तुम्हें अपनी नानी से मिलवाऊं, वो बहुत कूल ग्रैनी है। हादी की पेशकश सुने सबील गुलाब की तरह महकता मुस्काई। ऑफ कोर्स, वो चहकी, जबकि हादी के अंदर लड्डू फूटे कि फाइनली वो नानी से अपनी मोहब्बत को मिलवाने के रास्ते निकल पड़ा। डन, थैंक यू। हादी ने शर्ट पर एक भी सलवट ना पाए मशकूर होने की रस्म निभाई। एनी टाइम। वो मुस्कुरा कर पलटी और वापस काउच पर जा बैठी, जबकि डोर एंट्रेंस पर जासूसों की तरह खड़े नजफ और रहबर मशकूक मुस्कुराए। काफी वक्त हो गया, एफपी में किसी को मेहंदी नहीं लगी। क्या ख्याल है रहबर, अपनी सबील के हाथों पर हादी के नाम का रंग सजेगा। नजफ ने अपनी हसीना के कान में घुसते दरियाफ्त किया, जो आगे से दुगना शरारती हंसी। आपको यहाँ किसने भर्ती किया, आप तो मैरिज ब्यूरो वाला माल है। रहबर की पेशन गोई पर नजफ ने मानी हिज निगाहों से रहबर के गाल दहकाए। जी नहीं, हम प्योर बीवी वाला माल हैं, कहो तो साबित करूं। नजफ ने उसकी तरफ झुकते फसूखेज बहके लहजे में पूछा, जिस पर रहबर को खतरे की घंटी सुनाई दी। खुदा के लिए हरगिज नहीं, अभी 6 कमरे बाकी हैं सफाई के लिए। अगर आपने इसके बीच रोमांस मूड ऑन किया तो सीधा पारस सर के पास जाऊंगी आपकी शिकायत लेकर। रहबर करंट लगे इंसान सी दौड़ी, जब नजफ ने पीछे ही साय की मानद लपकते उसके पीछे से शर्ट दबोचकर झटके से रोका। शिकायत वाले जुमले की वर्डिंग क्या होगी, ध्यान रखना, क्योंकि पैरासाइट भी रंगीन मिजाज हस्बैंड बन चुके हैं। ऐसा ना हो शिकायत लगाने जाओ और उल्टा खुद ही फंस जाओ। नजफ ने उसके कान की तरफ झुकते सरगोशी की, जिस पर रहबर ने पलटकर शर्मगी निगाहों से नजफ को देखा और उसकी गाल जोर से खींचते ही दुम दबाकर भाग निकली, जबकि नजफ ठंडी आ ही बढ़ता रह गया। लगता है पारस सर से लड़की काबू करने की टिप्स लेनी पड़ेंगी मुझ मस्कीन को, वरना ये तो मुझे अब्बा बनने नहीं देगी, निकम्मी कहीं की। नजफ ने टिप्स भी इस बंदे से लेने का इरादा किया जिसके अपने अब्बा बनने के दूर दूर तक इम्कान न थे, पर वो कहते हैं ना, दिल की तसल्ली को गालिब ख्याल अच्छा है। रोशाने 4 बजे तक सब कामों से फ्री होते ही पार्लर निकल गई। पारस को भी नहीं बताया था, बस यही कहा कि वो एफपी से बाहर थोड़ी वॉक करने जा रही है, जबकि पारस तो वैसे ही कुछ अहम मामलात में बिजी था। रोशाने ने सैलून में आकर वो सब करवाया जो एक न्यूली मैरिड ब्राइड करवाती है। इवन आईब्रो भी अनशेप्ड थी, जिस पर रोशाने तवज्जो ना दे सकी थी। बालों को भी थोड़ा लेयर कटिंग देकर शाइन ट्रीटमेंट लिया। आपकी शादी हो रही है। उसको नेल आर्ट बिल्कुल पसंद ना था, मगर इस पैकेज में वो भी ऐड था। उसका रात वाला ड्रेस ब्लैक था, मगर सैलून वाली लड़की ने सीविड नेल पेंट सेलेक्ट किया। वो इंग्लिश में ही बात कर रही थी, ऐसा ही समझे। रोशाने ने हफीफ से मुस्कुराते जवाब दिया, आपकी स्किन बहुत ग्लोइंग है पर आप केयर नहीं करती। वो उसके नेल पेंट को लगाते बताने लगी, टाइम नहीं मिलता। बाय द वे, क्या मैं थोड़ी चेंज हुई हूँ या पहले जैसी बोरिंग लग रही हूँ।
रोशानी ने अपने बालों को सहलाते मिरर में अपना अक्स देखते पूछा तो वो लड़की हंसी। आप बहुत चार्मिंग लेडी लग रही हैं। आपके मिस्टर यकीनन आज नहीं बचने वाले। रोशानी ने उसकी बात पर मुंह बसोड़ा। अब इतना भी इस लड़की को फ्री होने की क्या जरूरत थी। हाँ, इसने अभी मेरा मिस्टर नहीं देखा, वरना चाहे तो इसकी सारी आज ही निकल जाती। रुशाने ने मन ही मन में घूरते सोचा। फिर नेल पेंट होने के बाद रुशाने बिल्कुल रेडी थी। पेमेंट किए वो सर पर स्कार्फ लिए वहां से निकलकर गाड़ी तक आई और अंदर बैठी। पहले पारिस के लिए कोई गिफ्ट खरीदने जाती हूँ, फिर शिजा को कॉल करूंगी। खुद तो कंजूस मिस्टर ने पैसों के सिवा अब तक कोई गिफ्ट नहीं दिया, मैं ही पहल कर देती हूँ। रुशाने ने सारी प्लानिंग तरतीब दी और सबसे पहले शिजा को कॉल की। वो आज पूरा दिन फिशीडोना में बुलाई बुलाई गुमसुम ही घूमती रही थी, जबकि शाहताज ने आज मुसलसल 2 घंटे फिशीडोना की एक टेबल घेर कर लैपटॉप बहाने को सामने रखकर बैठे बैठे 9 कॉफी के कप पी लिए थे। पर वो अपनी बेटी को देखने से अब भी ना थका था। आज तो उसके मुजरिम को अच्छी नानी भी याद दिला रखी थी। आखिर स्टाफ ने नवी काफी के बाद इस बंदे की शिजा को शिकायत लगाई, जिस समय वो खुद शाहताज आलमगीर वाले टेबल तक आई। शाहताज ने हाली मग मेज की सतह पर रखते आंखें उठाई जहां शिजा उसके सामने आकर खड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम, 10वीं काफी आपको यहाँ नहीं मिलेगी सर, प्लीज ये आपके लिए बिल्कुल सेफ नहीं। मैं तो 4 से ऊपर की परमिशन ना देती, मगर मेरे स्टाफ ने मुझे बताया ही भी है। शिजा की फिक्र पर वो अपनी जगह से उठे। उनकी ब्राउन आंखों में नरमी और शफकत थी। वो बहुत हैंडसम थे, काफी हैवी मसल्स वाली जसामत के साथ। चेहरा भी बहुत खूबसूरत था और शिजा को ये खूबसूरती माँ बाप के हसीन होने ने ही अता की थी। मैं 20 भी पी लेता हूँ, काम का स्ट्रेस फील नहीं होता। 10वीं कॉफी की परमिशन अगर तुम नहीं दे रही तो अपने रेस्टोरेंट की बेस्ट फिश डिश सर्व करो मुझे, काफी नाम सुना है यहाँ का। वो नरमी से मान गए तो शिजा को तसल्ली हुई। श्योर, रेहान भाई आपको मेन्यू दिखा देते हैं, शिजा कहकर जाने लगी जब वो गला खनकाकर रोक बैठे। तुम दिखा दो, मेरी बेटी तुम्हारी उम्र की है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं। शिजा और पास खड़े रेहान दोनों के मुंह खुल गए, क्योंकि शाहताज अभी खुद इतना यंग था कि उसकी बच्ची का सोचना वाकई हैरत ज़दा करने का मौजूद बना, जबकि शाहताज भी दोनों की हैरत पर महजूज हुए। सच में आपकी बेटी मेरे जितनी है? शिजा ने मासूमियत से यकीन चाहा। इस शख्स के दिल में सादगी को देखते टीस सी जगी। हाँ, क्यों, लगता नहीं क्या? वो जरा शोहे हुए। नहीं, क्योंकि आप काफी यंग लगते हैं। खैर, ये रहा मेन्यू, आप देख लें, जो अच्छा लगे रेहान भाई को बता दीजिएगा। शिजा ने अब भी ज्यादा बात ना की और रेहान से मेन्यू कार्ड लेकर शाहताज की तरफ बढ़ाया, जिसे उन्होंने फौरी थामा। थैंक यू फॉर कम्प्लीमेंट, वैसे मेरे साथ कंपनी भी दे दो। एक्चुअली मैं अपनी बेटी के बिना डिनर करता नहीं हूँ और आज वो मेरे पास नहीं। मुझे उसकी कमी फील ना हो, बस इसलिए मेरे साथ बैठकर खाना खाओगी। शिजा ने फौरी इनकार करना चाहा, मगर ना जाने क्यों शाहताज की आंखों में पहले इसरार पर उसका इनकार मान पड़ा। ओके, शिजा ने फौरन सर हिलाया और सामने ही बैठी। रेहान ने मतलूबा आर्डर लिया और किचन हॉल की तरफ चला गया, जबकि शाहताज ने इस 10 मिनट के बीच बस शिजा की आंखों की वीरानी महसूस की। वो बस साथ देने को खा रही थी, लेकिन शाहताज आलमगीर को लगा वो जिंदगी में पहली बार जायकों से मिले हैं। मोहब्बत और अपनेपन का ये जायका उनकी जिंदगी से बरसों तक खारिज था। थैंक यू, मैं फिर आ सकता हूँ जब कभी मेरी बेटी मेरे पास ना हुई। जाने से पहले उन्होंने शिजा को एक चॉकलेट दी। वो धीमा सा मुस्कुराकर वो चॉकलेट लिए सर हिला गई। श्योर, फिशीडोना सबके लिए हमेशा खुला रहता है। हैव अ गुड इवनिंग। वो इन्हें कहकर वहां से गई और शाहताज का दिल मानो पेट से ज्यादा सीर हुआ। काउंटर पर आकर शिजा ने वो चॉकलेट कुछ सोचते हुए अपने बैग में रखी। तभी रोशानी की कॉल पर इसने फौरन से फोन निकालकर कॉल पिक की। रोशानी ने पारस के लिए गिफ्ट ले लिया था, वो अभी भी मॉल में ही घूम रही थी। मेरी नन्ही जान। फोन लगते ही रोशानी की आवाज भरी और शिजा का दिल। अब सख्त जान हो बाजी, नन्ही नहीं। वो हीर हद तक तल्ख थी। सख्त जान मत बनो, बस मजबूत रहो शिजा। खुशी के किसी दर को खुद पर बंद मत करना। आहिल बहुत जल्द तुम्हारी सारी उदासी को खत्म कर देगा, बस इसे मौका देना, ठीक है ना? रोशानी की तमहीद पर शिजा फीका सा मुस्काई। आहिल बहुत अच्छे हैं, लेकिन मैं अच्छी नहीं। अब आपके फिशीडोना की जिम्मेदारी ना होती तो मैं कहीं दूर चली जाती, अपना बदनवा वजूद लेकर। बाजी, मेरे सामने आहिल का नाम मत लीजिएगा दोबारा। अब मैं खुद तक को भूल जाना चाहती हूँ। रोशानी तो उसकी नाउमीदी पर परेशान हो गई। फजूल सोचने और बोलने की जरूरत नहीं। बड़ी बहन से व्लाड नहीं करती, डांटती भी है और जरूरत पड़े तो मारती भी है। कुछ नहीं हुआ जो तुम ऐसे उदास आत्मा बनी हुई हो, सब वैसा ही है, बिल्कुल। बल्कि अब बहुत खूबसूरत होने वाला है, मेरा भरोसा है ना तुम्हें? रोशानी के आखिरी सवाल पर वो कर्बजदा हुई।
آنکھیں بڑھنے سی لگی۔ جی باجی، اس کی آواز لرزی۔ رو مت میری جان، بس کل سب بدل جائے گا، آئی پرومس۔ آہل ہے نا تمہارے پاس؟ تمہیں جتنی تکلیف سہنی پڑی، یقین کرو وہ آخری سانس تک مداوا کرے گا۔ وہ تم سے بہت پیار کرتا ہے۔ روشانے نے اسے امید کی کرن دکھائی، جس کی بینائی اجڑی تھی تو آنکھیں بین زدہ۔ میں بھی بہت کرتی ہوں، لیکن پیار سے کچھ نہیں ہوتا باجی۔ خیر چھوڑیں، آپ ٹھیک ہیں، خوش ہیں؟ کب ملنے آئیں گی مجھ سے؟ شزا اس سب کے بارے بات کرنے پر رضامند نہ تھی تو روشانے نے بھی اصرار نہ کیا۔ میں ٹھیک بھی ہوں اور خوش بھی، ہم جلد ملنے والے ہیں، بس کچھ دن میری جان۔ اپنا خیال رکھو اور خبردار اگر تم اس منحوس آدمی کے سبب روئی، بھاڑ میں جائے وہ خبیث، کسی کی کسی بات پر سوچنے کی ضرورت نہیں، اللہ پر یقین رکھو۔ روشانے کی ڈارس پر شزا کچھ بہتر ہوئی، پر ابھی بھی اندر سے شکستہ تھی۔ جی باجی، بہت یقین ہے، میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں۔ پلان بنائے آنے کا، کسی کے گلے لگ کر بہت رونا ہے مجھے، وہ بس آپ ہو سکتی ہیں، پلیز ایک دن کے لیے ہی صحیح یہاں آ جائیں۔ شزا نے جس تکلیف کے سنگ التجا کی، وہ روشانے کو تڑپا گئی۔ روئیں تمہارے دشمن، سمجھی، اور بہت جلد تمہیں ایسا گلے لگنا نصیب ہوگا جو تمہاری تکلیف اور ساری تھکاوٹ تم سے چھین لے گا، بس خود کو سنبھالو۔ روشانے کی تاکید پر وہ سنبھل گئی، پر بس کہنے کو، جبکہ اس سے بات کرنے کی کتنی دیر بعد تک روشانے کافی افسردہ رہی۔ آہل ویلنگٹن سے کراچی نکل چکا تھا، 16 گھنٹے کی فلائٹ تھی، اور ایئرپورٹ انٹر ہوتے ہی اس نے حاتب کو انفارم کر دیا تھا۔ حاتب کا پورا دن بزی رہا کیونکہ ابراہیم کے یہاں نہ ہونے کے سبب اس کے حصے کے بھی سارے کام خود کرنے پڑے۔ پھر کچھ دیر جم کرنے کے بعد شاور وہیں لیتے ہی مقدام پیلس کے لیے نکلا۔ اپنے اسٹے ہاؤس کے بجائے جناب مین بلڈنگ کی طرف وہ تلاشی نگاہوں سے بڑھے۔ امائمہ ابھی بھی کچن میں پریسا کے ساتھ کھانا بنانا سیکھ رہی تھی، جبکہ ہاشم مقدام لاؤنج میں ہی اپنے 2 مہمانوں کو ڈیل کر رہے تھے۔ حاتم نے بابا کو بزی دیکھتے اس طرف منہ کرنا بھی مناسب نہ سمجھا اور سیدھا کچن کی طرف بڑھا۔ پری نیو ڈنر سیٹ ملازمہ کے ساتھ نکلوانے ہی نکل رہی تھی، تبھی اپنے بے شرم بچے کو دیکھتے ہی ملازمہ کو آگے جانے کا کہا اور خود فوراً سے حاتم کا کان دبوچا۔ اناتالیہ کا امیر ممی کے ہاتھ سے کان چھڑواتا بھی آفت لگ رہا تھا۔ اب اس ظلم کی وجہ پری، حاتم نے معصومیت کے اگلے پچھلے ریکارڈ توڑے، حالانکہ پریسا کا یہ بچہ معصوم لفظ کا میم بھی نہ جانتا تھا۔ وہ جو میرے سامنے مائمہ کی گال پر کس کی، میری نازک جان بے شرم جان کب سے بن گئی، یہ بتاؤ۔ پری کا خفا ہونا اور لگنا مختلف باتیں تھیں، جبکہ اس وقت وہ خود بھی مسکراتی نظر آ رہی تھی، تو بچے نے کیا حاک شرم کھانی تھی؟ پیدا ہی بے شرم ہوا تھا پریسا مقدام۔ رہی بات امائمہ کی، تو پری اب بول رہی ہیں وہ میری بیوی ہے، اب اس پر پیار آئے تو کیا میں اس سے پہلے الگ لے کر جاؤں پھر پیار کروں؟ ایسے تو آپ کے نخریلے بیٹے کا موڈ بدل جائے گا، اور سن لیں یہ تکلف مجھ سے نہ ہوگا، جہاں مجھے اس پر پیار آئے گا وہیں اس کا اظہار کروں گا۔ آپ لوگ اپنی آنکھیں پھیرنے یا بند کرنے کی عادت ڈالیں براہ مہربانی۔ حاتب کا کان چھوڑ کر پریسا کا دل چاہا اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیں، بیچاری ماں شرما کر چہرہ چرا گئی، پر انطالیہ کے امیر کو حیا نہ آئی۔ یا اللہ، کیسی اولاد پیدا کر دی ہے میں نے۔ پر یہ جلدی سے جان چھڑاتے بڑبڑا کر بھاگی، تو وہ پیچھے سے کہا مارے ہنسا، اینٹیک اولاد، ویل ڈن ممی، گڈ جاب۔ ماں کو شاباشی دیتے وہ اس وقت ایک ہنستی مسکراتی سنہری آفت ہی لگ رہا تھا، جبکہ پری بھی ہنستی دکھائی دی۔ جناب اندر گھسے تو وہ چولہے پر چڑھے، پاٹ پر لگے دم کو اتارتی ایکسائٹمنٹ سے پیچھے ہوتی حاتم کی بازوؤں میں جا قید ہوئی۔ فوراً سے گردن موڑی، کیا بنا رہی ہو، چھوڑو اسے۔ حاتم نے اس کے ہاتھ سے پاٹ کا کیپ لے کر واپس لگایا اور امائمہ کو پکڑ کر اپنی طرف پلٹایا۔ وہ میں نے پریسا مما سے بریانی سیکھی ہے، اسی کا دم ہٹا رہی تھی، ٹیسٹ کرنے دے مجھے۔ وہ حاتم کی گرفت میں مچلی، اف، جان کو آتی تھی یوں۔ مجھے صبح سے ٹیسٹ نہیں کروایا تم نے؟ حاتم کے غسیل ہونے پر وہ دم ساتھ گئی۔ کیا؟ وہ گھبرائی۔ اپنا ذائقہ۔ حاتم نے اس کے گلابی ہونٹوں پر ڈائریکٹ نظر ڈالتے اپنے نچلے لپ کو جیسے دبایا۔ اس کی حرکت پر امائمہ کی آنکھیں ساکن ہوئیں، جبکہ دل کی دھڑکن کانوں میں اتر آئی۔ حاتم پیچھے ہٹے، سیم ہو ویسی ہی، مجھے دم ہٹانے دیں۔ وہ جلدی سے اس کا حصار جھٹک کر پلٹی۔ حاتم نے اب اسے عقب سے اپنی شدت برے حصار میں لیا۔ ہاں، میرا بے شک دم نکل جائے۔ حاتم نے اس کی گردن سے لگتے سرگوشی کی، جبکہ وہ مسکائی۔ حاتم کے ہونٹوں کی گردن کی جلد پر کی گئی نرم گستاخی پر تھی۔ اللہ نہ کرے۔ وہ ذرا پیچھے کو پلٹی۔ حاتم نے آگے کو جھکنا چاہا، جب امائمہ نے چہرہ پیچھے کر لیا۔ رخصتی تک اب صبر کریں، صبح بھی آپ نے مجھے ممی کے سامنے ریڈ کر دیا، ابھی کچھ کیا تو پریسا ممی کے سامنے پھر ریڈ ہو جاؤں گی نا، یہ بہت امبیرسنگ ہے۔
وہ اپنی مشکل بتانے لگی۔ حاتب نے اس کو پکڑ کر اپنے روبرو کیا اور اس کی دونوں گالوں پر زور والی کس کی، ایون دانتوں کا ہلکا سا یوز بھی بھرپور کیا۔ یہ امبیرسنگ نہیں ہونا چاہیے مائمہ، میں ہرٹ ہو سکتا ہوں اگر دوبارہ تم نے ایسا کیا۔ حاتب کے لہجے کی ناراض لہر پر وہ جلدی سے اس کے سینے میں چھپ گئی۔ ایسے تو جان لے تب بھی معافی پا جائے۔ نہیں کروں گی، وہ سرگوشی میں بولی تو حاتب نے بازو مزید جکڑ لیے۔ چلو اب چیک کرواؤ۔ امائمہ ڈر کر اس کے سینے سے جدا ہوئے صدمے سے دیکھنے لگی۔ اپنا نہیں، بریانی کا ذائقہ۔ اس کے بعد چلو، تمہارا ایڈمیشن فارم آ چکا ہے، اسے آج ہی فل کرنا ہوگا اور وہ بھی میری باہوں میں۔ حاتب اس کی آخری حوالے سے پھر جان لبوں پر لے آیا، جبکہ امائمہ کے گال تو اب بھی سرخ ہو چکے تھے۔ آپ کی باہوں میں ایڈمیشن فارم کیسے فل ہوگا؟ وہ حصار سے نکل کر ڈرے ڈرے لہجے میں پوچھتی دم ہٹانے لگی۔ میں ہوں نا، ناممکن کو ممکن کرنا آتا ہے۔ اپنی گالوں کو سنبھالو، کیچ اپ ہو رہی ہیں، پھر پری میرا دوسرا کان بھی مروڑ دیں گی مفت میں، حالانکہ میں نے کچھ کیا بھی نہیں، میں معصوم بیچارہ۔ جناب تاکیدیں کرتے، بڑبڑاتے، تاڑتے، حسرت بھری آہیں لیتے کچن سے نکل لیے، جبکہ امائمہ ہنس کر اپنا کام واپس کرنے لگی۔ ہاں، اسے حاتب لمحہ بلمحہ جان سے پیارا ہو رہا تھا، اس میں کوئی شک نہ رہا تھا۔ بس بھی کرے مام، کیا بچے کی جان لیں گی؟ کیا بتاؤں آخر اب آپ کو؟ کافی بیٹ کرتے آبیل نے سراسر گھبراتے ہوئے آسیہ کی بمبار گن سے سوالوں کے آگے ہار مان لی۔ آسیہ سب جان چکی تھی، پر ایک بار آبیل کی خوشی جاننے کو بے قرار تھی۔ یہی کہ تم نے اپنی زندگی کے ساتھ کیا کر لیا ہے؟ آسیہ کی آواز اس پر مدھم پڑی۔ خوبصورت کیا ہے، وہی میرا سکون تھی جسے میں نے کبھی ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی۔ پلیز ماما، یہ سب فکریں چھوڑیں، اس کا بہت خیال رکھیے گا۔ کیا کر رہی ہے وہ؟ آبیل نے کافی بنائی اور لاؤنج میں آ کر بیٹھا۔ یہ چھوٹا سا اس کا ذاتی گھر تھا جو ہاسپٹل اور کلینک سے بہت قریب تھا۔ اپنی جان سے بڑھ کر خیال رکھ رہی ہوں، تھوڑی ڈاؤن رہی ہے پر شی اسٹرانگ گرل، ابھی لان میں اپنی کٹن کے ساتھ واک کر رہی ہے۔ موہنی کے نارمل ہونے کی خبر آبیل کو تسلی دے گئی اور خوشی بھی کہ شاید وہ اس کے لیے بہتر ثابت ہو رہا ہے۔ آئی ریئلی مس ہر۔ آبیل نے کاؤچ پر نیم دراز ہوتے جذبات سے بڑی سرگوشی کرے آسیہ کو متبسم کیفیت میں مبتلا کیا۔ وہ بھی یقیناً تمہیں مس کر رہی ہے۔ اچھا سنو، تمہارے ڈیڈ کی ایک دوست نے سویڈن میں ایک ماہر آئی اسپیشلسٹ کا کارڈ بھیجا ہے مجھے۔ وہ کہہ رہے تھے اگر آبیل ایک بار ان سے کنسلٹ کر لے تو شاید اس کی آنکھوں کی کنڈیشن بحال کرنے کی کوئی صورت نکل آئے۔ میں نے وہ کارڈ تمہیں واٹس ایپ کیا ہے، تم اس کا نمبر آڈیو سافٹ ویئر سے نکال لو۔ آبیل نے سر ہلاتے ممی کی بات سنی۔ وہ ایسا کئی بار کر چکی تھی، مگر آبیل کچھ خاص توجہ نہ دیتا تھا، لیکن اس بار دل چاہا کچھ سنجیدہ لے ہی لے۔ اوکے، میں چیک کر لوں گا، موہنی کو فون دیں، اس کی آواز سننا چاہتا ہوں۔ آسیہ نے فوراً سے موہنی کو پاس بلانے کا اشارہ کیا۔ وہ کٹن کو لان میں اتارتی ممی کے پاس آ رکی۔ تمہارا موہنا؟ آسیہ نے اسے فون دیا اور خود بھاگ کر آتی کٹن کو لیے اندر چلی گئی، کیونکہ باہر اب اندھیرا پھیل رہا تھا۔ موہنی وہیں کرسی پر ٹک گئی۔ آپ کو پورے دن میں زیادہ میسج نہیں کر سکی موہنا، کیونکہ میں زیادہ ٹائم سوئی رہی، لیکن جب سے جاگی ہوں آپ آنکھوں کے سامنے سے ہٹ ہی نہیں رہے۔ اپنی بے بسی بتاتے وہ رو دیتی، جب آبیل کے مسکراتے نے موہنی کے آنسو چھین لیے۔ آنکھوں کے سامنے جو میری آ رہی ہے وہ اچھی کنڈیشن ہے نا؟ موہنی اس کے سوال پر رونا بھولے ہنس دی۔ ہاں جی مونی، جی مونا، وہ بلش کی، وہ بھی کیا۔ تھینک گاڈ، میں ڈر گیا تھا۔ وہ شرارت پر آمادہ تھا۔ موہنی کا دو باتوں سے ہی دل مہکا گیا۔ پین کم ہوا؟ وہ سنجیدہ اور فکر مند تھا۔ کافی بہتر ہے، میں نے صبح یہ تو پوچھا ہی نہیں کہ آپ کو تو پین نہیں کوئی؟ پیٹ میں، پیروں میں؟ وہ آپ کے رونے کو میں پتہ نہیں کس کس بات سے ریلیٹ کرتی رہی۔ مجھے لگتا ہے میرے پاس سوچنے کو بس آپ رہ گئے ہیں اب۔ موہنی کی فکروں پر وہ کیوں کرنا مسکراتا، گویا یہ کیفیت، یہ فیلنگ بہت پیاری تھی کہ وہ صرف اس کا سوچ رہی ہے۔ مجھے کوئی درد نہیں موہنی، مجھے سوچ سکتی ہو، تمہارا حق ہے۔ وہ اسے کھلی اجازت دے گیا۔ کتنا پیارا حق ہے نا؟ وہ دل و جان سے مسکائی۔ آپ بہت پیارے ہیں مونا۔ وہ اسے چپ محسوس کی بولی تو جناب کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ یاد نہیں عرصہ بیتا، خود کو دیکھے، وہ اس فصوں کو توڑنے کی غرض سے بولا، پر موہنی پھر بھی مسکرا دی۔ میں آنکھیں ہوں نا تو مان لیں جب میں نے کہہ دیا۔ وہ استحقاق برا لہجہ لیے آبیل کا دل مٹھی میں بھر گئی۔ مان لیا، سر ہم کر دیا گیا۔ محبت کا صحیح آغاز تو اس نقطے سے ہوا، اور وہ بھی دونوں طرف۔ بس اس سے زیادہ بات نہیں ہوگی، پھر میرا دل کرے گا آپ کہیں سے آ جائیں، اس لیے میں کال بند کر دوں۔ اس کی اجازت طلبی میں ایک درد تھا جو آبیل کو بڑی شدت سے محسوس ہوا۔ کر دو میری گڑیا، آبیل نے پھر سے اجازت دی۔ جان کہیں، وہ فرمائش کرنے میں بے باک ثابت ہوئی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ میری جان،
موہنی کے مرجھائے چہرے کو جیسے پھر سے جان مل گئی تھی ان دو لفظوں سے۔ تھینک یو موہنا، بائے، آہستگی سے کہہ کر کال کاٹ دی، جبکہ آبیل اسحاق جانتا تھا اگلی کال تک اس کے دل کی دھڑکن توازن نہ پکڑ سکے گی۔ جب سے آئی ہوں کوئی نوٹس ہی نہیں لیا۔ ہاں بندہ یہی کہہ دے، او روشانے یو لک چارمنگ، اس سیلون والی آنٹی کو کون سا چارم دکھائی دیا جو اس بندے کو نہیں دکھائی دے رہا؟ 8 بجنے والے ہیں، ایسی ہوتی ہے گولڈن نائٹ، ابھی تک سر فائلوں میں گھسا کر بیٹھے ہیں مسٹر پارس۔ سبھی سٹاف اب ڈنر کے پلان بنا رہا تھا اور روشانے آفس میں باہر سے جھانکتی پارس کی بے توجہی پر جلد سلگ رہی تھی، جبکہ پارس سیسا مغلانی اس لڑکی میں آتے ذرا برابر بدلاؤ کو فیل کرنے والا ایسا تھوڑی تھا کہ اس کی تیاری محسوس نہ کر پاتا۔ اگر کہا جائے وہ خود ہی نروس ہو رہا تھا تو غلط نہ ہوگا، لیکن یہ نروسنس زیادہ طویل چلنے والی نہ تھی۔ پارس، ڈنر کا کیا پلان ہے؟ یہیں کرنا ہے یا باہر؟ اپنا کام سمیٹے کچھ دیر باہر ٹہلنے کے بعد وہ دل کے ہاتھوں مجبور اس کے آفس میں دروازہ ذرا سا کھول کر جھانکی۔ گاڑی میں ویٹ کرو، میں آ رہا ہوں، مصروف انداز میں جواب دیا گیا۔ روشانی کی نظر اس کے بڑے سے گلاس میز پر پڑے ڈائس شیپ ڈیکوریشن پیس پر تھی کہ اسے اٹھا کر اپنے سر پر دے مارے۔ آر یو شور؟ روشانے کی بگڑی ٹون پر پارس نے اپنا فون اور گاڑی کی چابی اٹھائی اور اٹھ کر روشانے کی طرف آیا۔ سی ویٹ کلر کی شرٹ اور بلیک سلم فٹ جینز میں ملبوس رولنگ چیئر کی بیک پر لڑکی اپنی بلیک جیکٹ اٹھاتے وہ سادہ سے حلیے میں بھی چلتی پھرتی قیامت لگ رہا تھا۔ یہ کیسا سوال ہے؟ پارس کی نظریں روشانے کے چہرے کی کچھ خاص نفاست اور نرماہٹ پر تجسس سے دوڑی۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے، ہاتھ سینے پر لپیٹ کر جتایا۔ ہمارا ڈنر ارینج ہے جل پری، اور بہت اسپیشل ہے۔ ہم وہ نائٹ سٹے گفٹ پاس یوز نہیں کر رہے۔ میں ہماری اتنی اسپیشل نائٹ کسی پبلک پلیس پر نہیں چاہتا۔ روشانے کے بازو کھولتے پارس نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے۔ وہ پلکیں جھپکاتی لبوں پر بکھری مسکراہٹ کے سنگ اسے تکنے لگی۔ پھر ایکسائٹمنٹ سے روشانے کی جان جا رہی تھی۔ پھر یہ کہ تمہیں خود چل کر دیکھنا ہوگا، تم آلریڈی بہت کیوٹ ہو، یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ پارس نے اس کی شیپ بمیں جب نوٹس کرے اپنی انگلی پھیری تو وہ جنب سی گئی۔ کیوٹ نہیں لگنا تھا، اس لیے ان کو کون بتائے کہ میں ہاٹ لگنا چاہتی تھی؟ روشانے نے ادھر ادھر نظریں گھماتے بتایا اور آدھی بات منہ میں دبا لی۔ پارس نے اس کی ٹھوڑی پر ہاتھ کی گرفت بناتے اس کا چہرہ اوپر کرے اپنے چہرے تک لایا۔ اف، ان دو کی نزدیکی نشاور تھی، جو لگنا چاہتی تھی وہی لگ رہی ہو۔ پاری لہجے میں کہتے ہی پارس اس کی خوبصورت سکارف سے باہر چھلکتی جبیں چومتے جیسے مسکرایا۔ بس پارس کی اتنی سی بہکی مسکراہٹ ہی روشانے کا کام تمام کر گئی۔ جی جناب، تو کیسے ہیں، کیسی لگی ہے آپ کو ایپیسوڈ آج کی؟ تو اس ہفتے کی لاسٹ ایپیسوڈ تھی، اب دھماکے دار ایپیسوڈ اگلے ہفتے سے سٹارٹ ہوں گی، تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا، اچھا سا تبصرہ بھی دینا ہے آپ لوگوں نے۔ تو ملتے ہیں پھر ہم منڈے کو دھماکے دار اسپیشل ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔